आपको एक भी लोटा अब नहीं नजर आएगा, यहाँ एक भी लोटा नहीं रहेगा इंशाल्लाह। सारी नालायकी छुपाने के लिए जिस तरह तेल कल 35 रुपए बढ़ा है, 35 रुपए बल्कि आज 35 रुपए और बढ़ना है। सो IMF का पैकेज लेने के लिए ये सारे के सारे मुतालबात अमेरिका के भगौड़े नवाज शरीफ के पूरे कर रहे हैं। गवर्नमेंट इतनी नालायक है कि हर रोज यहाँ लोगों की जिंदगी अजीरन कर रही है। PTI की लीडरशिप पे क्रैकडाउन करेंगे, उनको मुख्तलिफ केसों में उलझाने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान में पहली बार ऐसा हुआ है कि जिसके साथ न्यूट्रल का नाम लगता है लोग उसके खिलाफ वोट देंगे। इसहाक डार जैसे बंदों के होते हुए, नवाज शरीफ के और जरदारी के होते हुए ये नहीं हो सकता कि मुल्क खुशहाल हो जाए। इमरान खान 80% सीटें लेके जीत जाएगा और जो समझते हैं वो डंडे से, केसेस से, बगावत कह के, गद्दारी कह के हमें डरा लेंगे। हम कहते हैं कि गद्दारी और बगावत ये मोहर आपके पास कभी होती थी, अब ये मोहर अवाम के पास है। ये जब मीडिया में, और मीडिया का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि जब मीडिया में चला है तो उन्होंने बुज़दिलों ने खराब करने के लिए ला रहे थे ऐसी गाड़ी में जिसमें बंदा ज़्यादा खराब हो। बेसिकली केस बनता कोई नहीं है, खराब करने की कोशिश कर रहे हैं और पुलिस लेके गए हैं। और इसमें सबसे बड़ा जो इशू है, गवर्नमेंट इतनी नालायक है कि हर रोज यहाँ लोगों की जिंदगी अजीरन कर रही है, महंगाई कर रही है, आटा, तेल। और एक और बात मैं आपको बताऊं, अगले 20 दिन के बाद आपको पाकिस्तान में सब्जियां नहीं मिलेंगी। अगले 20 दिन बाद पाकिस्तान में आपको सब्जियां नहीं मिलेंगी। दालें पहले नहीं है, दाल और सब्जियां दो ऐसी चीजें हैं जो 20 दिन बाद पाकिस्तान में नापीद हो जाएंगी। वजह ये कि कहीं इन्होंने सीड मंगवाने की इजाजत दी, इंपोर्ट सीड जो है उसकी इंपोर्ट बंद थी। लिहाजा ये सारी नालायकी छुपाने के लिए जिस तरह तेल कल 35 रुपए बढ़ा है, 35 रुपए बल्कि आज 35 रुपए और बढ़ना है। सो IMF का पैकेज लेने के लिए ये सारे के सारे मुतालबात अमेरिका के और भगौड़े नवाज शरीफ के पूरे कर रहे हैं और उसमें ये एक यू कैन से क्रैकडाउन करेंगे PTI की लीडरशिप का। PTI की लीडरशिप पे क्रैकडाउन करेंगे, उनको मुख्तलिफ केसों में उलझाने की कोशिश करेंगे ताकि कोई तरीका ऐसा निकाला जाए कि लोग पीछे हट जाएं और इमरान खान से इलेक्शन जीता जा सके। हम इन्हें बताना चाहते हैं कि सर ये नहीं होना। पाकिस्तान में पहली बार ऐसा हुआ है कि जिसके साथ न्यूट्रल का नाम लगता है लोग उसके खिलाफ वोट देंगे। जिसके साथ न्यूट्रल का नाम लगेगा, जिसकी वो हमायत करेंगे लोग उसके खिलाफ वोट देंगे। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली बार होने जा रहा है। तारीख चेंज हो रही है। अब जिनका साथ होना जमानत इक़्तिदार में आने की, उनका साथ होना ये जमानत बन गई कि फलां लोग इलेक्शन हारेंगे। लिहाजा हमें कोई शक नहीं, हम 50,000 से लेके 1 लाख वोट की पंजाब में लीड लेंगे अन्नी के हलके में इंशाल्लाह। इमरान खान 80% सीटें लेके जीत जाएगा और जो समझते हैं वो डंडे से, केसेस से, बगावत कह के, गद्दारी कह के हमें डरा लेंगे। हम कहते हैं कि गद्दारी और बगावत ये मोहर आपके पास कभी होती थी, अब ये मोहर अवाम के पास है। अवाम को पता है कौन बागी है, अवाम को पता है कौन बिका हुआ है, अवाम को पता है कौन डरा हुआ है, अवाम को पता है किसने गद्दारी की है, अवाम को पता है किसने मनी लॉन्ड्रिंग की है। लिहाजा उसी हिसाब से वो मनी लॉन्ड्रर के, गद्दार के, वतन दुश्मन के, चोरी करने वाले के खिलाफ खड़े हैं। वो जब खड़े हैं तो इमरान खान इलेक्शन जीतेगा, इतनी लीड से जीतेगा। हमारे MNA जीतेंगे, हमारे MPA जीतेंगे, हमारे कमिटेड वर्कर इस तरह जीतेंगे जिस तरह जीतने का हक होता है। और हमारी सफों में आपको एक भी लोटा अब नहीं नजर आएगा, यहाँ एक भी लोटा नहीं रहेगा इंशाल्लाह। फवाद चौधरी को सियालकोट से वापस ले गए हैं, सियालमोड़ से वापस ले गए हैं। और उसकी वजह ये बनी जब पता लगा कि वहाँ पे लोग वेट कर रहे हैं, वहाँ पे लोगों ने रजिस्ट करना है, वहाँ पे मुजामत होगी, इसलिए वापस ले गए हैं। और यहाँ लाने का मकसद भी कोई नहीं था, यहाँ बख्तरबंद गाड़ी में ला रहे थे। वजह यह कि खराब किया जाए, थकाया जाए, नींद न लेने दी जाए, तशद्दुद कर नहीं सकते, लिहाजा ये करने की कोशिश की जा रही थी। जब आपको यहाँ देखा, यहाँ पे मूवमेंट बन गई, तो यहाँ से वापस चले गए। जहाँ कहीं आएंगे हम सामने होंगे।
وہ تو آتے تو پتہ لگتا ہے، لیکن کوئی ایسا ٹیسٹ بنتا نہیں ہے، کوئی وجہ نہیں بنتی، سیاسی قیدی ہے، سیاسی قیدی ہے بلا وجہ، لہذا کوئی وجہ نہیں بنتی۔ جی آپ کر صاحب یہ بتائیے گا، پیٹرول کی قیمت میں 35 روپے اضافہ ہے، آپ کہہ رہے ہیں مزید بڑھا رہے ہیں، IMF کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے ہیں جی 80 روپے کا دوسرا یہ ساکھدار نے کہا ہے یہ ملک اللہ نے بنایا اور اللہ ہی اس کی بات دور سنبھالے گا، کیا فرشتے نازل ہو گیا بجلی اکانومی چلانے کے لیے؟ یہ بھی ذرا کلیئر کر دیں۔ یہ جو دنیا ہے، یہ آپ کہہ لیں کہ یہ دنیا اسباب کی ہے، یہ دنیا جو ہے اسباب کی ہے، جہاں جو ایکشن لیں گے وہ یہودی لے، وہ عیسائی لے، وہ کافر لے، وہ مسلم لے، اس کے حساب سے لوگوں نے خوشحال ہونا ہے یا برے حال ہونے ہیں۔ ہم اگر آج غریب ہیں تو اس لیے کہ ہمارے ہاں ایکشن خراب ہوئے، اس لیے آج ہم غریب ہیں، لہٰذا اسحاق ڈار جیسے بندوں کے ہوتے ہوئے، نواز شریف کے اور زرداری کے ہوتے ہوئے یہ نہیں ہو سکتا کہ ملک خوشحال ہو جائے، اور ان کے سرپرستوں کے جن کو کرپٹ لوگ وارا کھاتے ہیں، جن کو ڈرے ہوئے لوگ وارا کھاتے ہیں، جن کو بزدل لوگ وارا کھاتے ہیں، جن کو آڈیو اور ویڈیو والے وارا کھاتے ہیں، ان کے ہوتے ہوئے ملک خوشحال نہیں ہوگا۔ اب پاکستان کے 23 کروڑ لوگوں کو اس بات کا پتہ ہے کہ اس ملک کو غریب کس نے رکھا ہے، پسماندہ کس نے رکھا ہے، انپڑھ کس نے رکھا ہے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم ساری بہنیں یہاں پر موجود ہیں اور میں پاکستان تحریک انصاف خواتین کی طرف سے بات کرنے جا رہی ہوں۔ ہمارے بھائیوں کو، بیٹوں کو، ہمارے بچوں کو جس طریقے سے یہ فسطائی حکومت اغوا کر رہی ہے، ان کو بیجا مقدمات میں پھنسا رہی ہے، تو آج بھی آپ نے دیکھا ہے کہ یہاں جب ہمیں اطلاع ملی تو سب سے پہلے خواتین یہاں پہنچی۔ ہم اپنے بھائیوں کے، بیٹوں کے آگے کھڑے ہیں، ہم ایک مضبوط دیوار بنا کے کھڑے ہیں، یہ لوگ ہمارے بیٹوں اور بھائیوں تک نہیں پہنچ سکتے۔ اور آج ہم اس امپورٹڈ حکومت کو، اس فسطائی حکومت کو کہہ رہے ہیں کہ یہ جتنا دبائیں گے، یہ جتنا ہمیں کوشش کریں گے نیچا کرنے کی، خواتین اپنی پوری طاقت کے ساتھ آگے نکلیں گی، اور اس امپورٹڈ حکومت کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی خواتین ہی کافی ہیں۔ نامنظور، نامنظور۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کل مریم نواز صاحبہ آئی ہیں اور آتے ہی انہوں نے 35 روپے کا بم جو ہے وہ غریب عوام پہ جو گرایا، اور یہ ان کا غریب عوام کے لیے ایک ہی دن میں پہلا تحفہ ہے، اور آگے آگے انہوں نے جو کچھ کرنا ہے وہ سب کو پتہ ہے۔ اور ہم یہ پٹرول کی قیمت کو، جس کے اضافے کو مسترد کرتے ہیں، اور یہ جو آگے آنے والی مہنگائی کی لہر ہے اس کے لیے ہمیں سراپا احتجاج ہوں گے۔ ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ اس امپورٹڈ حکومت کو جانا ہوگا، اس فسطائی ہوئی حکومت کو جانا ہوگا، اور اسحاق ڈار صاحب جو بیان دیتے ہیں کہ جی یہ اللہ، بالکل ہم مانتے ہیں کہ اللہ، تو پھر یہ مفتیٰ اسماعیل کو چینج کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اسی کو رہنے دیتے، کیونکہ اللہ تو چلا ہی رہا ہے، اللہ تو ہر کچھ کر رہا ہے۔ لیکن یہ جو امپورٹڈ سرکار ہے یہ ایک عذاب ہے، اور جب یہ عذاب آتا ہے، جب ہم اپنے ایسے حکمران جو کرپٹ اور جو عوام کی نہیں سوچتے بلکہ اپنے مقدمات کی سوچتے ہیں، جب ایسے حکمرات مسلط ہوں گے، جب مریم بی بی یہاں سے آئیں گی اپنی سرجری کرا کے اور ان کے استقبال کے لیے لوگ جائیں گے، تو پھر ایسا ہی ہوگا۔ یہ جو لوگ، یہ جو مہنگائی، یہ جو کل 2500 لے کے بریانی کے ڈبے لے کے وہاں پہ کچھ لوگ پہنچے ہیں، اور میرا خیال ہے جو لوگ نہیں پہنچے کل، لاہور کی عوام، ان کو یہ سزا دی گئی ہے کہ 35 روپے ڈیزل اور 35 روپے پیٹرول کو مہنگا کر دیا گیا، مٹی کے تیل کی قیمت کو 18 روپے اضافہ کر دیا گیا ہے، اور آگے آنے والی مہنگائی جو ہے وہ غریب کی پہنچ سے دور ہوگی۔ آٹا جو ہے وہ نایاب ہو چکا ہوا ہے، اور جیسے کہ جمشید چیمہ صاحب نے بتایا کہ آئندہ سبزیاں بھی اویلیبل نہیں ہوں گی، اور بہت سارا ایک بہت بڑا بحران آنے والا ہے۔